अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों। आज का वाक़या है कि एक मुस्लिम शख्स को गैर मुस्लिमों ने जहाज़ से समुंदर में फेंक दिया। उसके बाद उसके साथ क्या मोजिज़ा हुआ, जिसको सुनकर आप भी हैरान और परेशान हो जाएंगे। इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इसी तरह की इस्लामिक घटनाओं का वाक़यों से रूबरू होने के लिए आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल चिराग 863 को और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें। एक समुद्री जहाज जिस पर काफ़ी बोझ था, तिजारत का सामान और ताजिर उस जहाज के ऊपर सवार थे। अब सफ़र के दौरान समुद्र में तूफान की वजह से जहाज हिचकोले खाने लगा और बिल्कुल डूबने के करीब हो गया। तो जहाज के कप्तान ने एक तजवीज़ सबके सामने पेश की। देखिए, जहाज के ऊपर बोझ बहुत ज़्यादा हो गया है। अब हम सबको ज़िंदा रहना है, तो आप लोगों का कुछ सामान समुंदर में फेंक दिया जाए तो जहाज़ थोड़ा हल्का हो जाएगा और हम आसानी के साथ किनारे लग जाएंगे, क्योंकि हमारी जाने से ज़्यादा कीमती है सामान के मुकाबले में। सबने कप्तान की बात पर इत्तेफाक किया और सबने कहा कि एक जो सौदागर है, यानी एक जो ताजी है, वह बिल्कुल नया है और वह काफ़ी सामान अपने साथ लेकर आया है, उसका सामान फेंक दिया जाए समुंदर में, तो इससे हम सब डूबने से बच जाएंगे। और उसका सामान जितना है, अगर उतना फेंक दिया जाए तो हमारा जहाज आसानी के साथ किनारे पर लग जाएगा। सब ताजिर ने इस बात पर इत्तेफाक किया, लेकिन जिस ताजिर का सामान फेंके जाने वाला था, उसने कहा कि मेरे अकेले का सामान क्यों फेंका जाएगा, सब ताजिरों को सामान फेंक दिया जाए। उसने नुकसान भी सब बराबर बराबर तकसीम हो जाएगा और सबकी जानें भी बच जाएंगी। लेकिन सब सौदागर ने उसने सौदागर यानी ताजी के खिलाफ बगावत कर दी और उसे लड़ाई झगड़ा शुरू कर दिया। और झगड़ा इतना बढ़ गया कि सब ताजिर ने मिलकर उस नए ताजिर यानी उस नए सौदागर को उसके सामान के साथ उठाकर समुंदर में फेंक दिया और अपना सफ़र जारी रखा। ताजिर को समुंदर में फेंक दिया गया। वह ताजिर बहुत देर तक लहरों से लड़ता रहा, आखिरकार थक कर बेहोश हो गया। लेकिन कुछ देर के बाद जब वह होश में आया तो उसे मालूम हुआ कि समुंदर की लहरों ने उसे किसी वीरान और नामालूम जजीरे पर लाकर किनारे कर दिया है। वहाँ आदम न आदम जात, दूर दूर तक कोई ठिकाना न था, बस छोटा सा जंगल और पानी ही पानी। सौदागर बड़ी मुश्किल से उठा, सांस ली, यहाँ तक कि वह चल भी नहीं पा रहा था और घुटने के बल गिर गया और कहा, या अल्लाह, इस मुश्किल सूरत हाल में मेरी जान को बचा ले, मेरी मदद फरमा। कई दिनों वहाँ पर ताजिर ने गुजारे। उस दौरान ताजिर ने दरख्त के फल खाए, खरगोश का शिकार करके उससे अपना गुजारा किया। उसको कहीं मीठी नदी का पानी मिल गया, वहाँ से पानी पीता। रात की सर्दी और दिन की गर्मी से बचने के लिए सौदागर ने जंगल से लकड़ियाँ काट कर एक छोटी सी झोपड़ी बनाई, ताकि ठंडी और गर्मी से अपने आप को बचा सके। एक दिन हुआ यूं कि जैसे कहते हैं ना गरीबी में आटा गीला। अब एक दिन वह ताजिर आग जलाकर अपने लिए खाना बना रहा था। अब वह आग चूल्हे की आग थी, उसकी झोपड़ी में लग गई। वह झोपड़ी लकड़ी की थी, वह जलने लगी। बचाने की बहुत कोशिश की, लेकिन थोड़ी ही देर में पूरी झोपड़ी जलकर खाक हो गई। अब सौदागर बिल्कुल जमीन पर बैठ गया और आसमान की तरफ देखकर कहने लगा, या अल्लाह, क्यों मेरे साथ ही क्यों सारी मुसीबतें, सारी आजमाइश मेरे साथ ही क्यों। हम लोग भी अक्सर शिकायतें करते हैं कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों है, या आजमाइश मेरे साथ ही क्यों है, या मुसीबत मुझ पर ही क्यों। ऐसे ही ताजिर ने भी कहा, या अल्लाह, एक तो मुझे गलत तरीके से समुंदर में फेंक दिया गया, अब यह छोटी सी झोपड़ी मैंने बनाई थी, अल्लाह तूने इसको भी जला कर राख कर दिया। अल्लाह, मेरे पास अब कुछ भी नहीं बचा, मैं इस जगह पर अजनबी हूँ, तन्हा हूँ। या अल्लाह, आफत तू मुझ पर ही क्यों आ रही है। ऐसी बहुत सी सारी शिकायतें उस सौदागर ने अल्लाह की बारगाह में की और गम के मारे वह भूखा ही सो गया। लेकिन जब सुबह एक हैरत अंगेज वाक़या उसका इंतज़ार कर रहा था। जब वह सुबह उठा तो उसने देखा कि उसके जजीरे के करीब
ایک جہاز نظر آیا، کچھ لوگوں کو اس نے دیکھا جو اسے لینے کے لیے آئے تھے، اس کی مدد کرنے کے لیے آئے تھے۔ انہیں دیکھ کر وہ بڑا حیران ہوا، لیکن اس سے زیادہ تو وہ خوش تھا کیونکہ اس کے لیے تو زندگی آ گئی تھی، اس کی جان جیسے بچ گئی۔ وہ جلدی سے اس جہاز پر سوار ہوا۔ خوشی کی شدت سے اس سوداگر کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ چل رہا تھا اور جہاز والے اسے بچانے کے لیے آئے تھے۔ اس انجان جگہ پر کوئی یقین نہیں کر پا رہا تھا کہ آخر میں میرے پاس یہاں لوگ کیسے آ گئے، ان کو میرے یہاں ہونے کا پتہ کیسے چلا، انہیں کس نے یہ باتیں بتا دی کہ سوداگر نے ان جہاز والوں سے پوچھا، بھائیوں ایک بات بتاؤ مجھے، تمہیں کیسے پتہ چلا کہ مجھے کیسے ڈھونڈا، آخر میرا ٹھکانہ تمہیں کیسے مل گیا، یہ تو بالکل انجان اور اجنبی جگہ ہے۔ اس سوداگر نے ان تمام سوالوں کو سن کر جہاز والوں نے جواب دیا، ہم نے یہاں پر دھواں اڑتا ہوا دیکھا تھا تو ہمیں ایسا لگا کہ کوئی شخص ہمیں اپنی مدد کے لیے پکار رہا ہے، کیونکہ سمندر میں جب کوئی مصیبت میں پھنستا ہے تو اسی طرح کے اشارے دیتا ہے، اور ہمیں ایسا لگا کہ کسی نے یہاں پر آگ جلائی ہے اور دھوئیں کے ذریعے ہمیں مدد کے لیے پکار رہا ہے۔ ہم تم کو دیکھنے کے لیے یہاں پر آئے۔ یہ سن کر تاجر بڑا خوش ہوا، اللہ کا شکر ادا کرنے لگا اور اس نے اپنی کہانی سنائی۔ بلکہ ان لوگوں نے پوچھا، تمہارے ساتھ کیا کیا ہوا تھا؟ اس نے بتایا کہ سوداگروں نے ناجائز طریقے سے اسے اٹھا کر جہاز سے باہر پھینک دیا تھا، اس کا سامان بھی سمندر میں پھینک دیا تھا۔ وہ لوگوں کی جان بچانے کے لیے آئے تھے۔ انہوں نے کہا، اچھا تم اس جہاز کے بارے میں بتا رہے ہو، تو میں بتا دوں کہ وہ جہاز اپنی منزل تک نہیں پہنچا، بلکہ سمندر کے لٹوروں نے اس جہاز پر حملہ کر دیا، پورا سامان لوٹ لیا اور سارے تاجر کو قتل کر دیا۔ صرف تم اکیلے بچ گئے ہو، تم پتہ نہیں کیسے بچ گئے، اللہ نے تمہیں بچا لیا۔ سوداگر یہ سنتے ہی زوروں قطار رونے لگا، وہی سجدے کی حالت میں گر گیا اور کہنے لگا، یا اللہ تیرے کام اور تیرے فیصلے سب سے بہتر ہوتے ہیں، تو جو بھی کرتا ہے اپنے بندوں کے لیے بہتر کرتا ہے، بس ہم ہی بے صبری ہو جاتے ہیں اور ہمارے اندر صبر نہیں ہوتا، ورنہ بات تو پتہ چلتا ہی ہے، اللہ تیرا جو فیصلہ تھا وہ بالکل صحیح تھا۔ میرے بھائیوں اور بہنوں اور دوستوں، اگر آپ کی حالت بگڑ جائے تو آپ ڈرے نہیں، آپ خوف زیادہ نہ ہو، بس اتنا یقین رکھیں کہ خدا کی ہر چیز میں حکمت ہوتی ہے۔ جب بھی وہ آپ کو کوئی کام رک جائے، آپ کی کشتی بھنور میں پھنس جائے، آپ کی جھوپڑی جل جائے، تو یہ جان لے کہ خدا آپ کا اچھا انتظام کر رہا ہے۔ دوستوں، اگر آپ اپنے دل میں کو سکون دینا چاہتے ہیں اور دنیا اور آخرت کے لیے عافیت چاہتے ہیں تو صرف اللہ کا ذکر کریں، کیونکہ یہ ہماری شیطان سے حفاظت فرماتا ہے اور ہمارے نفس کو پاکیزہ پاک کی طرف کرنی چاہیے جو تعریف کے لائق ہے۔ ہمیں ہر نماز میں اللہ پاک کی تعریف کرنی چاہیے۔ تعریف میں آپ اللہ پاک کے ناموں کی تعریف کر سکتے ہیں کہ اللہ تو ہی کریم ہے، تو ہی کھلانے والا ہے، تو ہی جلانے والا ہے، تیرے ہی حکم سے یہ دنیا چلتی ہے، تو ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ پاک سے معافی مانگنے والے کو اللہ پاک بہت پسند کرتے ہیں۔ اللہ پاک سے معافی مانگنے والا شخص ان کے بہت قریب ہوتا ہے۔ آپ رو رو کر گڑ گڑا کر اللہ پاک سے معافی مانگ سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس کہانی کو سن کر آپ کا ایمان ضرور تروتازہ